Khamosh Saya, Part 4, The Forgotten Circle. The night that never ended. बारिश ऐसे बरस रही थी जैसे आसमान बरसों की दबी हुई चीखें बाहर फेंक रहा हो। अली सारी रात जागता रहा। उसे लग रहा था कि घर के हर कोने में कोई सांस ले रहा है। कभी कभी उसे दरवाजे के बाहर किसी के नाखून रगड़ने जैसी आवाज सुनाई देती। कभी उसके कमरे का दर्जा हरारत अचानक गिरता और ऐसा लगता जैसे कोई उसके बेड के पास खड़ा हो। वो जानता था कि रिघानी की आग, खादमा की तस्वीर और सफ़ेद चमक, ये सब किसी बड़े खेल का हिस्सा है। मगर आज रात कुछ मुख्तलिफ था। आज सिर्फ कोई साया नहीं, कोई वापस आया था। एक गुमशुदा सरगोशियां रात के 2:30 बजे। अली ने एक ठंडी हवा अपने चेहरे पर महसूस की, मगर खिड़की बंद थी, पर्दे हिले नहीं थे। हवा सिर्फ उसके चेहरे पर टकराई थी, जैसे कोई झुक कर सांस ले रहा हो। उसने आहिस्ता से आंख खोली। कमरे की छत पर एक सियाह धब्बा फैला हुआ था। पहले तो वो नमी लगा, लेकिन फिर वो धब्बा हिलने लगा, जैसे वो कोई जानदार हो। वो आहिस्ता आहिस्ता लंबा हुआ, पतला हुआ, फिर अचानक सीधा उसके सामने झुक गया। एक चेहरा, आंखें नहीं मगर आंखों की जगह गड्ढे, होंठ नहीं मगर किसी के बोलने जैसा अंदाज। वो सरगोशी गिरावट भरी थी। वो जाग गई है और तुम्हारे अंदर कुछ छोड़ गई है। अली झटके से उठा। साया गायब, लेकिन उसके जिस्म पर एक जगह बहुत शदीद ठंड थी, सीने के बाएं जानिब। उसने हाथ फेर कर देखा, जलने का निशान, लेकिन ये आम निशान नहीं था, ये दायरा था। और दायरे के बीच एक छोटा सा पुरानी तर्ज का निशान, जैसे कोई कदीम मोहर। अली की सांसें रुकने लगी। उसे लगा किसी ने इस पर कब्जा कायम करने की कोशिश की है। 2 पुरानी खादमा की असल कहानी। दिन निकलते ही वो अपने दादा की पुरानी डायरी निकाल लाया, जिसे कभी अहम नहीं समझा था, मगर आज हर चीज अहम थी। पहले ही वर्क पर एक जुमला लिखा था, अगर कभी सफेद चमक दोबारा नजर आए तो जान लेना भूली हुई रूह आजाद हो गई है। अली के हाथ कांप गए। वो आगे पढ़ने लगा। डायरी के मुताबिक सालों पहले उनके खानदान में एक खादमा काम करती थी। नाम था सलमी। बहुत खामोश, बहुत नर्म, मगर उसके अंदर कुछ अजीब था। लोग कहते थे उसके साथ कुछ नाखुशगवार हुआ था। कोई जुल्म, कोई जबरदस्ती, कोई धोखा, वो सब अपने दिल में रखती रही। फिर एक दिन वो लापता हो गई। रात को घर जलने लगा। सिर्फ एक जुमला दीवार पर खून से लिखा था, मैं वापस आऊंगी इंसाफ के साथ। इसके बाद खानदान ने एक राहिब को बुलाया। राहिब ने अज़्म से एक रसूमात की और उसकी रूह को एक दायरे में कैद कर दिया। दायरा वही निशान था जो अब अली के सीने पर दहक रहा था। 3 वो दायरा अब टूट रहा है। शाम हुई। आसमान पर अजीब सुर्खी थी। अली को लगा जैसे पूरी दुनिया उसके खिलाफ झुक गई हो। रात 8 बजे घर में पहली बार कोई चलने की आवाज आई। एक कदम, दूसरा कदम, फर्श हिलता था, नस्ल दर नस्ल के राजों की तरह। अली को पता था ये कोई इंसान नहीं, ये वही रूह थी जो कभी घर की खिदमत गुजार थी और अब इंतकाम की खिदमत गुजार बन चुकी थी। वो आहिस्ता आहिस्ता बाहर आया। ऊपर वाली मंजिल से चरचराहट होती रही। सीढ़ियों के सिरे, ऊपर दीवारों पर जले हुए हाथों के निशान थे, जैसे किसी ने उंगलियां आग में डब्बोकर दीवार को छुआ हो। और हर हाथ का निशान नीचे की तरफ आ रहा था। वो नीचे आ रही है, इसका दिल धड़कने लगा। आईने का राज। ऊपर वाली गैलरी में पुराना आईना लगा था, जिसे हमेशा कपड़े से ढककर रखा गया था। आज कपड़ा गायब था। आईने में अली ने अपने पीछे 4 साए खड़े देखे। 4 नहीं, वही एक, मगर 4 जावियों में, जैसे वो कहीं नहीं मगर हर जगह है। एक साया आगे बढ़ा। आईने पर एक पूरी जली हुई चेहरे की शक्ल उभर आई। फिर सरगोशी हुई, तुम्हारे खून ने मुझे बेदार किया है। अली पीछे हटा। आईने में अब उसका अपना अक्स नहीं था। उसकी जगह पर वही खादमा, आंखें खाली, बाल भीगे हुए, जैसे अभी पानी या खून से निकली हो। लेकिन असल होलनाक बात यह थी, वो मुस्कुरा रही थी, ऐसी मुस्कुराहट जो इंसानों के लिए नहीं होती। जंजीरों का कमरा। अली भागता हुआ नीचे बेसमेंट में गया, जहां दादा की रसूमात की बाकी चीजें रखी थी। वहां उसे आधी जली हुई चौखट, कुछ पुराने नमक के डब्बे और एक टूटा हुआ ताला मिला। मगर असल चीज एक लोहे का संदूक था। उसे खोलने पर एक पुरानी डायरी और कुछ सियाह जंजीरें निकली। डायरी में सिर्फ एक जुमला था, इंसाफ और इंतकाम में एक बाल का फर्क होता है। सिल्मा इस फर्क को जानती है, इसलिए वो सबको सजा नहीं देती, सिर्फ वारिस को देती है।
علی سمجھ گیا سزا اس خاندان کے آخری وارث کو ملے گی، اور وہ وارث صرف وہ خود تھا۔ اصل خلاصہ روح کیوں لوٹی؟ اسی لمحے لائٹ بند ہوئی، بیٹھنے کی جگہ پر ایک زنجیر خود بخود لٹکی، وہ نیچے کی طرف ہلی جیسے کسی نے اسے کھینچا ہو۔ پھر ایک عورت کی آواز آئی، ٹوٹے ہوئے کانچ جیسی آواز، میں تم سے بدلہ نہیں لینا چاہتی، میں بس واپس اپنا حق چاہتی ہوں جو تمہارے خاندان نے مجھ سے چھینا تھا۔ علی نے پوچھا، کون سا حق؟ تمہیں مارا کس نے تھا؟ آواز اب بالکل قریب ہو گئی، تمہارے خاندان نے نہیں، تم نے۔ علی کے اندر خوف کی لہریں دوڑ گئی۔ میں نے؟ مگر میں تو پیدا بھی نہیں ہوا تھا۔ وہ آواز ٹھنڈی پڑ گئی۔ جسم الگ ہو سکتا ہے، روح ایک ہوتی ہے۔ تم صرف علی نہیں، تم اس شخص کا دوبارہ جنم ہو جس نے مجھے جلایا تھا۔ علی کے قدم لڑکھڑا گئے۔ یہ صرف انتقام نہیں تھا، یہ کسی دوبارہ جنم لینے والے گناہ کا انجام تھا۔ 7 آخری دائرہ ٹوٹ گیا، بیسمنٹ کی دیواریں لرزنے لگی، زنجیریں خود بخود کھلنے لگی، اور زمین پر سفید چمک کا ایک نیا دائرہ بنتا گیا۔ یہی وہ دائرہ تھا جس نے سلما کی روح کو قید کر رکھا تھا، اور اب ٹوٹ رہا تھا۔ علی نے اسے روکنے کی کوشش کی مگر اس کے ہاتھ جھلس گئے۔ دائرہ پوری طرح پھٹ گیا، روح آزاد ہو گئی۔ کمرے میں ایک خوفناک چیخ گونجی، ایسی چیخ جو انسانی کانوں کے لیے نہیں بنی۔ پھر دھواں سا بنا، وہ دھواں عورت کی شکل میں بدلا، جلے ہوئے کپڑے، سفید چمکتی آنکھیں، اور چہرے کی آدھی کھال اتری ہوئی۔ اس نے علی کے چہرے پر ہاتھ رکھا اور بولی، اب تمہیں یاد آئے گا کہ تم نے مجھے کیسے جلایا تھا پچھلے جنم میں۔ جیس۔ علی کی آنکھوں کے سامنے سب کالے ہونے لگا، اسے اپنے جسم سے باہر گھسیٹا جا رہا تھا جیسے وہ اسے ایک پچھلے زمانے میں لے جا رہی ہو۔ 8 اصل سچ۔ پچھلا جنم وہ ایک چھوڑے ہوئے گھر میں کھڑا تھا، وقت مختلف تھا، علی وہاں علی نہیں تھا، وہ ایک شخص تھا جس نے سلمے پر الزام لگایا تھا، حرام الزام، ظلم، اور پھر لوگوں کے سامنے اسے گناہگار ثابت کر کے اسے آگ میں دھکیل دیا۔ سلمے چیختی رہی، بے گناہ ہونے کی فریاد کرتی رہی، لیکن اس نے اسے زندہ جلا دیا۔ جس وقت وہ آگ میں جھلسی، اس کی آخری نظر اسی کے چہرے پر تھی، اور وہ چہرہ علی کا چہرہ تھا۔ علی نے خود کو اپنی ہی پرانی شکل میں دیکھا۔ وہ ہلایا، چیخا، گر پڑا، لیکن وہ منظر ختم نہ ہوا۔ پھر سلمے کی روح نے اس کی طرف دیکھا۔ اب تم جانتے ہو کہ تم کون ہو اور میں کیا چاہتی ہوں۔ نو انجام یا ایک نیا آغاز۔ علی کی آنکھیں کھلی تو وہ فرش پر پڑا تھا، لیکن دنیا پہلے جیسی نہیں تھی۔ ہر چیز کی رندت مدھم تھی، جیسے زندگی کا رنگ کہیں باہر نکل گیا ہو۔ ایک آئینے میں اس نے اپنا مسکراتا ہوا اس نے آہستہ سے کہا، میں وعدے نبھاتی ہوں اور تم اب کبھی تنہا نہیں رہو گی، نہ آج نہ اگلی زندگی میں۔ اس دن کے بعد محلے والوں نے دیکھا کہ علی کے گھر کی کھڑکیاں خود بخود کھلتی اور بند ہوتی رہتی ہیں۔ رات کو کسی عورت کی گردش کی آواز آتی ہے، اور کبھی کبھی ایک سفید چمک کسی کھڑے انسان کی شکل میں دکھائی دیتی ہے۔ کہانی ختم نہیں ہوئی، کیونکہ روحیں صرف ایک بار نہیں لوٹتی، خاص طور پر وہ روح جس کا انصاف ابھی پورا نہ ہوا ہو۔ Thanks for watching. Subscribe to my channel. Endless Rise.